बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो है हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, जो उन्होंने ख़ुद बयान की थी। उनका एक ऐसा किस्सा जो आपके ईमान को ताज़ा कर देगा और अल्लाह पर आपका भरोसा ज़्यादा कर देगा। तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बार का ज़िक्र है जब मैं बगदाद शरीफ में था और ज़माना तालिब इल्मी में तालीम हासिल कर रहा था। जब मैं अपने घर को छोड़कर बगदाद शरीफ में आया था तो जो दीनार मुझे मेरी वालदा ने दिए थे वो ख़त्म हो चुके थे, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी तंगदस्ती और आजमाइश का सामना करना पड़ गया था और कई रोज़ तक मुझे खाने के लिए कुछ भी ना मिला। अब ऐसा हाल था कि किसके आगे हाथ फैलाएं, अल्लाह के सिवा किससे मांगे। भीख तो सिर्फ अल्लाह से ही मांगी जा सकती है। मुझे शर्म आती थी कि किसी से ये कहूँ कि मुझे कुछ खाने के लिए दे, या किसी से भीख मांगूँ, या किसी से मदद मांगूँ, या किसी से कहूँ कि मुझे भूख लगी है। अगर इस वीराने से, इस जंगल से मिल जाता तो इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं थी। ये तो अल्लाह की रहमत थी, लेकिन किसी इंसान के आगे हाथ फैलाना और शर्म से सर झुकाना मुझे मंजूर ना था। और कर्ज तो मैं लेना ही नहीं चाहता था कि कर्ज लूँ और किसी को कहूँ कि मुझे कुछ खाने को दे दे। लेकिन क्या करें, इस वीराने में भूख लग रही थी और खाने के लिए कुछ भी ना था। अल्लाह ताला से दुआ मांगी, या अल्लाह तू मेरी मदद कर दे, तू गैब से मेरा इंतज़ाम कर दे, तू गैब से मेरी रोटी का इंतज़ाम कर दे। एक दिन भूख की शिद्दत से मैं दरियाए तजरा की तरफ गया ताकि वहाँ पर साग या सब्ज़ी के पत्ते खा सकूं, लेकिन वहाँ मुझसे पहले बहुत से फ़ुकरा और दरवेश मौजूद होते और अगर उन्हें खाने की कोई चीज़ मिलती तो उन सब पर उनका रश पड़ जाता था। मैं शहर लौट आया कि वहाँ पर कोई चीज़ तलाश करूं, लेकिन वहाँ भी कुछ भी नहीं था। आखिर मैं मस्जिद के एक कोने में बैठ गया और अल्लाह का ज़िक्र करने लगा। शिद्दत भूख और प्यास से मेरी हालत ख़राब हो गई थी। मेरा सर चकराने लगा और आंखों के आगे अंधेरा छा गया। फाका इतना बढ़ गया कि जिस्म में जान नहीं रही थी। तभी गैब से आवाज़ आई कि अब्दुल कादिर, अब आप बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, जाओ और किसी से कर्ज मांगो, किसी से कर्ज लो और किसी से कर्ज लेकर अपने लिए रोटी लेकर आओ। आप किसी से कर्ज नहीं लेना चाहते थे, लेकिन भूख की शिद्दत इतनी बढ़ गई थी और इतनी ज़्यादा भूख लगी थी कि आप मजबूर होकर शहर की जानिब चल दिए। दुकानें तो बहुत थीं, मगर आपको एक नान बाई की दुकान नज़र आई। वो बहुत गर्म और खस्ता नान थे जो वो आपके सामने तंदूर से निकाल रहा था। आप चलते हुए नान वाले के पास आए। उस नान वाले ने आज से पहले आपको नहीं देखा था, क्योंकि आपने आज से पहले उससे या किसी भी नान वाले से कोई रोटी नहीं ली थी। अल्लाह ताला ने उस नान वाले के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा कर दी और उसके दिल में ये बात डाल दी कि अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे हैं और जवानी में ही अल्लाह की जानिब रुजू कर चुके हैं, तालिब इल्म हैं, इसलिए उनके लिए रोटी का इंतज़ाम किया जाए। उसके दिल में खुद ब खुद आपकी इज़्ज़त आ गई और ऐसा लगने लगा कि वो आपको पहचानता है और आपकी बहुत इज़्ज़त करता है। रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि वो नान वाला मुझसे कहने लगा कि क्या आप अब्दुल कादिर हैं? तो मैंने कहा हाँ, मैं अब्दुल कादिर हूँ। तो फिर उस नान वाले ने पूछा कि वही जो बगदाद में तालीम हासिल करने के लिए आए हैं? तो आपने जवाब दिया कि हाँ, मैं वही अब्दुल कादिर हूँ। तो उस नान बाई ने कहा कि क्या लेना चाहते हैं? तो आपने जवाब दिया कि अगर मैं तुमसे रोज़ एक नान लूँ तो क्या तुम मुझे नान दे दोगे? मुझे बहुत भूख लगी है और भूख से पड़ा नहीं जा रहा। नान भाई कहने लगा, अरे अरे, आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये तो सब आपका ही है।
آپ ایک نان تو کیا پوری دکان لے لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن آپ نے جواب دیا کہ نہیں، تم مجھے بس روز 1 یا 1.5 نان دے دیا کرو۔ تم روزانہ مجھے 1 یا 1.5 نان دے دینا اور اس کے بدلے جب بھی میرے پاس پیسے ہوں گے میں تمہیں لوٹا دوں گا۔ دکان والا کہنے لگا کہ کوئی مسئلہ نہیں، میں نے آپ سے کہہ دیا ہے کہ یہ سب آپ کا ہے، آپ جتنا چاہیں اتنا رکھ لیں۔ لیکن آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ نہیں، مجھے صرف 1 نان چاہیے جس سے میرا پیٹ بھر جائے اور میری بھوک ختم ہو جائے۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے اور میں روز اس نان بائی سے نان لینے لگا اور علم حاصل کرنے لگا۔ وہ دنیا کا علم نہیں تھا، بلکہ وہ علم تھا جس نے آگے جا کر لوگوں کا بھلا کرنا تھا۔ ایک دن یوں ہی دن گزرتے گئے، ایک دن آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ میں تو روز اس نان بائی سے 1 نان لیتا ہوں اور وہ بڑی محبت سے اور بڑی عقیدت سے مجھے نان دیتا بھی ہے اور میری بہت عزت بھی کرتا ہے، لیکن میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، تو میں اسے کہاں سے نان کے پیسے واپس کروں گا۔ یہ خیال اتنی شدت سے مجھے آیا کہ میں نے کہا، اے عبدالقادر، قرض تو قرض ہوتا ہے اور تم قرض کی روٹی کھاتے جا رہے ہو، کچھ تو کرنا پڑے گا، اس نان والے کو پیسے تو واپس کرنے پڑیں گے۔ آپ کہتے ہیں کہ مجھے اتنی شرم آئی کہ اس شرم کے مارے میں 3-4 دن تک اس کی دکان پر نہیں گیا، یہ سوچ کر کہ میں اس سے نظریں کیسے ملاؤں گا۔ ایک دن آپ بیٹھے ہوئے تھے تو آپ کو غیب سے آواز آئی، کوئی پکارنے والا کہہ رہا تھا کہ اے عبدالقادر، آپ کی روٹی کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے اور آپ کا قرض بھی وہی اتارے گا، آپ پریشان نہ ہوں، آپ کو روٹی لینے جانا چاہیے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ میں وہاں نہیں جاؤں گا۔ پھر غیب سے آواز آئی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت چاہتا ہے، آپ کی روٹی کا ذمہ اس کے ذمے ہے اور وہ انشاءاللہ آپ کو قرض سے خلاصی عطا کرے گا۔ آپ کو ایک جگہ کا پتہ بتایا گیا کہ آپ وہاں جائیں اور وہاں پر آپ کو جو کچھ ملے اسے جا کر اس نان بائی کو دے دینا اور اس سے اپنا قرض چکا دینا۔ آپ اس جگہ گئے تو وہاں پر ویرانہ تھا، کوئی زی رو نہیں تھا۔ وہاں پر آپ کو ایک آٹے کی تھیلی نظر آئی، آپ اس آٹے کی تھیلی کے پاس گئے اور اسے اٹھا لیا اور اس نان بائی کی دکان پر چلے گئے۔ اس نان بائی نے کہا کہ حضور یہ کیا ہے؟ تو میں نے فرمایا کہ خود دیکھ لو۔ وہ بھی اسے آٹے کا تھیلا ہی سمجھ رہا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے اسے کھولا تو اس کے اندر سے بہت سارا سونا نکلا۔ یہ دیکھ کر نان بائی حیران ہو گیا اور کہنے لگا کہ یہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا کہ کیا دیکھا تم نے؟ اس نے کہا کہ اس میں تو بہت سارا سونا ہے، آپ نے اگر قرض چکانا ہی تھا تو بعد میں چکا دیتے اور 2-4 سکے ہی دے دیتے، یہ قرض اتنا تو نہیں تھا جتنا آپ نے مجھے یہ سونا دیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ تمہارا قرض میں نے نہیں بلکہ اللہ نے چکایا ہے اور اللہ تو خزانوں کا مالک ہے اور اسی نے تمہارا قرض واپس کیا ہے۔ وہ نان بھائی آپ کا عقیدت مند بن گیا اور بہت خوش ہوا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔